बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नाज़रीन, मैं हूं फरहान अब्बास और आपको अपने यूट्यूब चैनल द करंट टाइम्स पर खुशामदीद कहता हूं। बहुत बड़ी डेवलपमेंट सामने जो अब तक नज़र आ रही है कि इसराइल को ख़बरदार कर दिया गया है। और आप यकीन मानें, जब मैं ये बात करता हूँ कि इसराइल को ख़बरदार कर दिया गया, वो खून जो है ना जोश और उबाल मार जाता है, क्योंकि अल्टीमेटली दुश्मन तो हमारा यही है। तो इसराइल को ख़बरदार कर दिया गया है और उसको बता दिया गया है कि मुस्लिम ममालिक मुत्तहिद होते जा रहे हैं, और डोनाल्ड ट्रंप को भी ये कहा जाएगा कि लगाम डाल लें, अब इसकी बदमाशी नहीं चलेगी। ये कब, कहाँ, कैसे और क्यों कहा जाएगा, तमाम तर तफसीलात आपको आज के वीलॉग में बताएंगे। और आपको आज के वीलॉग में ये भी बताएंगे कि हिजबुल्लाह और हौसी बागियों ने क्या स्टेटमेंट सऊदी अरब के लिए पाकिस्तान से मुआहिदे के बाद दे दिया है। तमाम तर तफसीलात आज के वीलॉग का हिस्सा। वीलॉग शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकॉन दबाना मत भूलिएगा। नाज़रीन इकराम, इसराइल ने कतर पे हमला करके मुस्लिम उम्मा को ना झंझोड़ के रख दिया, क्योंकि मुस्लिम उम्मा को ये समझ आ गई, मुस्लिम ममालिक खसूसी तौर पे अरब ममालिक को, कि ये एक एक करके हम सबको निशाना बना लेगा, और हम जो सब एक पर तकिया करके बैठे हैं जिसका नाम अमेरिका है, वो तो खुद रखवाला है इसराइल का, तो ये हमारी रखवाली कैसे करेगा। इसलिए मुस्लिम जो ममालिक हैं और अरब ममालिक और उनके सरबराहान मुमलिकत, उनको एकदम एक वेकअप कॉल आई है, क्योंकि कतर के अंदर जो जदीद तरीन निज़ाम वहाँ पर लगा हुआ था, वो तो आप पूछे ना कि चिड़िया पर नहीं मार सकती, तो जहाज़ कतर की हदूद में दाखिल होकर मिसाइल मारकर वापस कतर में अमरीकी अड्डे पर रीफ्यूल करा के वापस गए हैं। तो कितना टाइम गुजारा है उन्होंने यार, ये इनकी आंखें खोलने के लिए काफ़ी था। तो खैर, अब इसराइल के खिलाफ, क्योंकि सबका मुश्तरका दुश्मन एक ही है, ये जो लाइन ड्रॉ होती चली जा रही है ना कि आप मुस्लिम कम्युनिटी एक प्लेटफॉर्म पर अगर हैं, तो ये आपकी जीत है कि एक पर हमला सब पर हमला कंसिडर किया जाएगा। ये वाला जो फिलॉसफी, ये बहुत अरसे से कंसिडरेशन में थी, लेकिन अभी ये पाकिस्तान और सऊदी अरब के मुआहदे के सम्राट नताइज जिसको कहते हैं ना, वो आना शुरू हो रहे हैं। और अब डोनाल्ड ट्रंप के साथ जो मुलाकात 6 बड़े मुस्लिम ममालिक के सरबराहान की मुलाकात होने जा रही है, जिसमें पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब भी शामिल हैं। और शहबाज शरीफ की ये पहली मुलाकात डोनाल्ड ट्रंप से, उनके मुंह से सऊदी अरब को छीन लेना और मुक़द्दस अर्ज़ पाक की हिफाजत की जिम्मेदारी लेने के बाद ये पहली मुलाकात है। कहा तो ये भी जा रहा है कि इस वक्त कतर के अमीर शहजादा मोहम्मद बिन सलमान साहब, मुत्तहिदा अरब इमारात के सदर जो रूलर हैं इनके, शेख नयान, वो खुद, और मिस्र के जो प्रेसिडेंट हैं वो भी, ये तमाम लोग आपस में बैठकर सलाह मशवरा करेंगे और डोनाल्ड ट्रंप के सामने एक बयानिया रखेंगे कि मियाँ डोनाल्ड ट्रंप साहब, अगर आपने अपने नाजायज़ बच्चे इसराइल को ही सपोर्ट करना है, तो आपका हमारा ताल्लुक यहाँ तक था और ख़त्म हो गया। हमारे पास असलहा ख़रीदने के लिए चाइना भी है, रशिया भी है, यूरोपीय ममालिक भी हैं, वहाँ से असलहा ख़रीद लेंगे। आपका हमारा जो अरेंजमेंट था वो ये था कि असलहा हम आपसे ख़रीदेंगे, आप हमें चलाना भी सिखाएंगे, आप हमारे मुल्क की रखवाली भी करेंगे, और हमें भी खुशी होती कि हम आपके साथ बैठ के कोई गपशप लगा लेते। लेकिन आपने कतर के हमले के बाद इन तमाम चीज़ों को अयां कर दिया कि आप इसराइल से हमें नहीं बचा सकते, और जबकि हमारी तो सारी की सारी इन्वेस्टमेंट ही इसराइल पर है, हमारी सारी की सारी लड़ाई दुश्मनी ही इसराइल के साथ है, तो ये असलहा हमारे किस काम का जो इसराइल के खिलाफ ही हम इस्तेमाल नहीं कर सकें। नाजरीन, मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि जो अमेरिकन असलहा या जहाज़, वो एक अरेंजमेंट एग्रीमेंट है। वो एग्रीमेंट क्या है कि ये आप इसराइल पे इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो यानी कि अमेरिका की एक साजिश, एक चाहत ये थी कि ये जो गल्फ़ कंट्रीज़ हैं, ये आपस में लड़ती रहें और ये आपस में ही इस असलहे का इस्तेमाल कर लें। मतलब इसके अलावा उनको ज़रूरत क्या थी कि वो जिस तरह आपने देखा कि कतर पे हमला हुआ, तो तमाम तर इख्तलाफात भुला कर सऊदी अरब के शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान
وہاں پر پہنچے قطر اور اظہار یکجہتی کیا امیر قطر کے ساتھ، دونوں نے ایک دوسرے کے ماتھے کا بوسہ لیا. تو یہ وہ اسپرٹ تھا جو ہمارا مسنگ تھا، جو چھوٹے چھوٹے اختلافات مسلم ممالک کے آپس میں درمیان میں جو خلیج بنی ہوئی تھی. اور اب یہ ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے بھی بڑا ٹیسٹ ہے، کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب بھی پہلے کبھی اکیلے سعودی عرب کو مل لیے، 4 برائیاں کسی اور ملک کے خلاف بھڑکا دیا، قطر کو مل لیے، 2 برائیاں وہاں سے کر دیں، سب کو مل کر ایران کے خلاف کر دیا. تو یہ اب پہلا موقع ہے جہاں وہ سارے کے سارے ایک ساتھ وفد بنا کر ڈونلڈ ٹرمپ کے سامنے مسلم بلاک بیٹھا ہوگا. اور اس مسلم بلاک کا جو دولہا ہے وہ پاکستان ہے. مسلم بلاک کا دولہا پاکستان ہے، کیونکہ پاکستان اس بلاک کی، مسلم امہ کی واحد ایٹامک پاور ہے. اور ایٹامک پاور ہونے کی وجہ سے ہی آج اسرائیل اور بھارت اور امریکہ یہ ہم سے گھبراتے ہیں. ادروائز اگر آپ ایٹامک پاور نہیں ہوتے تو اسرائیل اپنی پراکسی بھارت کے تھرو ہمارے پہ چڑھائیاں کرتا، اور یہ ہمیں اتنا کمزور سمجھتے اور کر دیتے نیچرلی کہ ہم کبھی اٹھ نہیں پاتے ان کے سامنے. تو ہمارا حال بھی پھر عراق، ہمارا حال بھی ایران، ہمارا حال بھی قطر جیسا ہوتا کہ نیو نارم بناتے، جب آتے حملہ کرتے چلے جاتے، اور ہم روایتی ہتھیاروں سے ان کے ساتھ لڑتے رہتے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی یہ بڑی کرم نوازی ہے پاکستان کے اوپر کہ جناب پاکستان نیوکلیر پاور ہے، اور پاکستان اس وقت سعودی عربیہ کے ساتھ ڈیفنس ایگریمنٹ پیکٹ سائن کر چکا ہے. اور جو ارض مقدس اور مقدس مقامات ہیں ہمارے لیے، خانہ کعبہ اور ہمارے مدینہ منورہ، اس کی حفاظت بھی پاکستان کے پاس ہے. تو یہ ہر پاکستانی کے لیے بڑے فخر کی بات ہے. تو اب پاکستان اور سعودی عرب کے جو ثمرات ہیں معاہدے کے، وہ گریجولی مسلم ممالک کے متحد ہونے سے سامنے آنا شروع ہو رہے ہیں. اور فلسطین کا مقدمہ پاکستان نے لڑنا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے سامنے، غزہ کا مقدمہ لڑنا ہے. اور ان تمام سربراہان مملکت، ٹرکی کے پریزیڈنٹ ہوں گے، یہ سب بیٹھ کر غزہ کا مقدمہ لڑیں گے. اور غزہ کا مقدمہ مجھے لگتا ہے کہ اسرائیل کو نکیل ڈالے گا ڈونلڈ ٹرمپ، کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ اسرائیل کے لیے پوری دنیا سے لڑ بیٹھا ہے، اور مشرق وسطیٰ میں اس نے اپنا کنٹرول ختم کر دیا ہے. جو اس کی ہیجمنی تھی وہ ختم ہو چکی ہے، کیونکہ اس نے صرف اسرائیل کی ناجائز حرکتوں کی وجہ سے اپنا بیڑا غرق کرا لیا. تو اب پاکستان کے سعودی عرب کے ساتھ جو دفاعی معاملات طے ہوئے ہیں، اس کے بعد بڑی اچھی خبریں آ رہی ہیں. اور وہ اچھی خبریں یہ آ رہی ہیں کہ یمن نے کہا ہے، حوثیوں نے کہا ہے کہ جناب ہمارا سعودی عرب سے کوئی پھڈا نہیں ہے، رولا نہیں ہے، ہم سیٹلڈ ہیں. حزب اللہ نے کہہ دیا ہے لبنان سے کہ جناب ہمارا کوئی پھڈا نہیں، بالکل ٹھیک ہے، ہم سب ساتھ ہیں، اور ہم سب ساتھ مل کر اس کو جواب دیں گے اسرائیل کو. تو اسرائیل کے خلاف جو محاذ بنتا چلا جا رہا ہے، شاید وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے بھی پریشانی کا باعث بنے گا، کیونکہ یہ اب سعودی عربیہ اور ایران کے تعلقات بھی بہت بہتر ہو چکے ہیں. جو غلط فہمیاں آپس میں تھیں وہ غلط فہمیاں بھی دور ہو چکی ہیں. اور ایران اسرائیل کو بڑی بہترین طریقے سے اسٹڈی کر کے جانتا ہے کہ اس کی نبض، جو کہتے ہیں نا دکھتی رگ کدھر ہے، وہ ایران کو پتہ ہے. تو مسلم ممالک کا اتحاد آپ سب کو مبارک ہو. ڈونلڈ ٹرمپ کے سامنے اب انڈیویجولی نہیں، اب مسلم بلاک پورا بیٹھے گا. تو ڈونلڈ ٹرمپ کے پاس بچنے کا راستہ نہیں ہوگا. یہ میٹنگ بڑی امپورٹنٹ ہے. اس میٹنگ کے حوالے سے آپ کو اپ ڈیٹ کرتے رہیں گے، اور اگر آپ اس کے بارے میں مزید انفارمیشن چاہتے ہیں تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، کیونکہ ہم اپنے چینل پر آپ کو اس میٹنگ سے پہلے، پوسٹ پری میٹنگ، دین میٹنگ اینڈ پوسٹ میٹنگ انالیسس ہم آپ کے سامنے فیکٹ اینڈ فگرز کے ساتھ رکھتے جائیں گے. اب تک کے ویلاگ کے لیے اتنا ہی. اگلے ویلاگ تک کے لیے اجازت. پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاک فوج زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد.